बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि मोहम्मद रिजवान वनडे और टी20 के कप्तान मुकर्रर, सलमान आका वनडे और टी20 के नायब कप्तान होंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया। कहा, मोहम्मद रिजवान और सलमान आका के लिए अक्सरियत ने फैसला किया। बाबर आजम पाकिस्तान का असासा है, सबके लिए नेक ख्वाहिशात हैं। मजीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। उसके बाद हमारे ऑस्ट्रेलिया की टीम थी और जिम्बाब्वे के लिए टीम थी जिसको फाइनल करना ज़रूरी था। वो भी कल रात भी इनकी मीटिंग होती रही, आज भी इन्होंने की और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इन्होंने अनाउंस कर दी। तीसरी चीज़ जो थी, जो सबसे पहले मैं बाबर का जिक्र करूँगा। बाबर हमारा पाकिस्तान का एक एसेट है और एक काफ़ी अरसे बाद इस तरह के बड़े प्लेयर्स आते हैं, बट उसने मुझसे रब्ता किया और उसने कहा कि हुसन भाई मैं एज ए कैप्टन कंटिन्यू नहीं करना चाहता। और किसी ने उससे कोई बहुत सारी बातें बीच में आती नहीं थी, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ कि पीसीबी से किसी ने उससे कोई ना रब्ता किया था कि आपने कैप्टनसी छोड़नी है या कुछ करना है। उसका खुद उसने पहले कोचेस से और बाकी लोगों से अपने मशवरा किया और फिर उसने मुझे कहा कि मैं एज कैप्टन कंटिन्यू नहीं करना चाहता। अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात हुई है। मुलाकात में 26वीं आईनी तरमीम और मुजव्वज़ा 27वीं तरमीम ज़ेर बहस रही। नून लीग पीपल्स पार्टी का 26वीं आईनी तरमीम की तरह मुजव्वज़ा 27वीं तरमीम के लिए मिलकर चलने पर इत्तफाक है। और कौन से अमूर ज़ेर बहस आए इस मुलाकात के दौरान जानेंगे। राव दिलशाद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। जी राव दिलशाद। बिल्कुल जी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पहुंचे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर और इस रिहाइशगाह पर उनकी तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट से ज़ायद की मुलाकात रही। इस बड़ी सियासी बैठक में 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी और मुजव्वज़ा 27वीं आईनी तरमीम ज़ेर बहस रही। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून पंजाब पीपल्स पार्टी का 26वीं आईनी तरमीम की तरह मुजव्वज़ा 27वीं आईनी तरमीम के लिए मिलकर चलने का पर इत्तेफाक हुआ, जबकि 26वीं आईनी तरमीम में खामियों पर 27वीं तरमीम लाने का फैसला भी कर लिया गया। दोनों रहनुमाओं ने 27वीं आईनी तरमीम के लिए मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लेने पर इत्तेफाक किया। 27वीं आईनी तरमीम पर जमीयत उलमा बे के सरबराह को पेशगी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के आईनी और कानूनी माहिरीन 27वीं तरमीम के लिए 28 अक्टूबर को इस्लामाबाद में एक अलग से मुलाकात भी करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी 27वीं आईनी तरमीम पर नवाज शरीफ को भी एतमाद में लेंगे। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी नवाज शरीफ की वतन वापसी पर 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से लाहौर में उनसे मुलाकात भी करेंगे। ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है, जबकि ज़राए ने बताया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात में 27वीं आईनी तरमीम के लिए दोबारा 2/3 अक्सरियत हासिल करने पर मुशावरत भी की गई है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने 27वीं आईनी तरमीम के लिए पार्लियामेंट को मुतल्लिक करने का फैसला कर लिया, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात में नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हलफ उठाने के बाद की सूरत हाल पर भी तफसीली बातचीत की गई। नए चीफ जस्टिस की तरफ से सीनियरिटी लिस्ट अपडेट करने और फुल कोर्ट इजलास बुलाने पर भी तबादला ख्याल किया गया। आप बताएं कि पीपल्स पार्टी की जानिब से इस इजलास में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान, साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ, सैयद नवीद कमर और मुर्तज़ा वहाब शामिल हुए, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से राना सनाउल्लाह, आज़म नसीर तारड़ और दीगर रहनुमा जो थे इस मुलाकात में मौजूद थे। राव दिलशाद हुसैन, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ लाहौर के सदर मियां वहीद अहमद की साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर से मुलाकात। मुल्की मईशत और सियासी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मियां वहीद अहमद और चौधरी सरवर के दरमियान मुलाकात हुई। रहनुमाओं ने मुल्क की माशी और सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। साबिक गवर्नर चौधरी सरवर ने कहा, इन दिनों सरवर फाउंडेशन पर काम कर रहा हूँ। यौम सियाहत सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों और दफातर में तकरीबात वाक़ा इनकात। नवाज शरीफ सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड में भी आगाही वॉक का एहतमाम। शुरका ने कश्मीरी अवाम के साथ इज़हार यकजहती किया। कमिश्नर पेसी मोहम्मद अली की हिदायत पर कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए 27 अक्टूबर यौम सियाहत के तौर पर मनाया गया। पंजाब भर के सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों और दफातर में तकरीबात का इनकात किया गया।
یوم سیاہ کشمیر پاکستان مسلم لیگ نون کشمیر ونگ لاہور کی جانب سے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے واک کا اہتمام. شہزاد احمد راجہ، بلال احمد بٹ، معراج الدین شاہین، وسیم بٹ سمیت دیگر شریک ہوئے. پاکستان مسلم لیگ نون کشمیر ونگ لاہور نے یوم سیاہ کشمیر کے موقع پر واک کا اہتمام کیا. صدر ونگ لاہور شہزاد احمد راجہ، جنرل سیکرٹری بلال احمد بٹ، سینئر نائب صدر معراج الدین شاہین شریک ہوئے. شرکا نے کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. بلال احمد بٹ نے کہا 77 سال سے کشمیریوں پر ظلم اور بربریت کی انتہا ہو چکی ہے. نہتے کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے مگر بین الاقوامی قوتیں خاموش ہیں. واک میں ایڈیشنل سیکرٹری وسیم بٹ، نائب صدر راجہ فاروق، نائب صدر چودھری محمد صدیق، جوائنٹ سیکرٹری حسنین بخاری سمیت دیگر شریک تھے. یوم سیاہ کے موقع پر محکمہ اطلاعات و ثقافت پنجاب کے زیر اہتمام تصویری نمائش. سیکرٹری انفارمیشن طاہر رضا حمدانی، الحمراء افسران، سول سوسائٹی سے وابستہ افراد کی شرکت. کونسل میں محکمہ اطلاعات و ثقافت پنجاب کی جانب سے یوم سیاہ منانے کا اہتمام کیا گیا. شہریوں کو کشمیریوں پر بھارتی فوج کے مظالم کے حوالے سے تصویری نمائش دکھائی گئی. سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر طاہر رضا حمدانی سمیت محکمہ اطلاعات و ثقافت پنجاب کے افسران شریک ہوئے. طاہر رضا حمدانی کا کہنا ہے ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. آج مجھے بڑی خوشی اور بڑا حوصلہ ہو رہا ہے کہ کشمیر کی محبت اور کشمیر کے لوگوں سے اظہار یکجہتی کے لیے آپ سب یہاں پہ جمع ہوئے ہیں. خاص کر ہماری خواتین بہنیں جو تشریف لائی ہیں، میں ان کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج چھٹی والا دن بھی تھا لیکن آپ نے اپنے جذبے کے اظہار کے لیے یہاں پہ ہماری ریکویسٹ پہ آنا مناسب سمجھا. آرٹسٹوں نے نمائش میں کشمیریوں پر جاری ظلم و ستم کو اجاگر کیا. شہریوں نے تصویری نمائش سے متعلق اظہار خیال بھی کیا. یہاں پہ ہم لوگ آج کشمیر کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، کشمیر کی یکجہتی کے لیے. آج یوم سیاہ منایا جا رہا ہے 27 کو، اور آج اصل میں ہمارے یہاں آج پہلے تو تصویری نمائش کی گئی، اس کے بعد ایک واک کی گئی. اصل میں ہمارا یہاں مقصد اکٹھے ہونے کا مقصد یہ ہے کہ ہم سب کو بتائیں کہ ہم ایک ہیں. تو انڈیا جو کلیم کرتا ہے کہ ہم سب سے بڑی ڈیموکریٹک کنٹری ہیں، انہوں نے سب سے پہلے کشمیریوں کا جو حق ہے وہ سلب کیا، اور وہ کنٹینیوسلی 78 ایئرس سے وہ اب تک کرتے آ رہے ہیں. تو یہ دنیا کو انٹرنیشنل لیول پہ بھی یہ سب کچھ آبزرو کرنا چاہیے، اور نہ صرف آبزرو کرنا چاہیے بلکہ اس کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے انڈیا کو UN کے اندر. تقریب کے اختتام پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے آرٹ کونسل سے گورنر ہاؤس تک واک کی گئی. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ افشان رضوان، سٹی 42 لاہور. یہ سالانہ راون تبلیغی اجتماع کی تیاریاں جاری ہیں. LWMC آپریشن ٹیموں نے صفائی انتظامات سنبھالی. CO بابر صاحب الدین نے اجتماع گاہ کا دورہ کیا، تیاریوں کا جائزہ لیا. راون تبلیغی اجتماع 1 نومبر سے شروع ہوگا. LWMC کے 120 سے زائد ورکرز، 25 گاڑیاں تبلیغی اجتماع کے صفائی انتظامات پر مامور ہیں. جمعیت علماء اسلام لاہور کی زیر تمام ورکرز کنونشن اور یکجہتی کشمیر سیمینار. مولانا محمود میاں، غضنفر عزیز، مولانا محب النبی سمیت دیگر شریک ہوئے. دارالعلوم مدینہ رسول پارک میں جمعیت علماء اسلام لاہور کی جانب سے ورکرز کنونشن اور یکجہتی کشمیر سیمینار کا انعقاد کیا گیا. امیر جماعت علماء اسلام پنجاب مولانا محمود میاں، حافظ غضنفر عزیز اور دیگر بھی موجود تھے. مارشل آرٹس کے ایونٹ IFT 3 PMMA کی تیاریاں مکمل. بھارتی ٹیم کھیلنے کے لیے شہر میں موجود. انتظامیہ ایونٹ کی منظوری کی منتظر ہے. ایونٹ منتظمین کا کہنا ہے ایونٹ کے انعقاد کے لیے تیار ہیں. بھارتی MMA ٹیم سمیت دیگر بین الاقوامی کھلاڑی بھی لاہور پہنچ چکے ہیں اور ایونٹ کے منتظر ہیں. پاکستان مکسڈ مارشل آرٹس فیڈریشن کے صدر راجہ بابر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منظوری کے منتظر ہیں. حکومت سے درخواست ہے کہ منظوری کے عمل میں تیزی لائی جائے تاکہ کھلاڑیوں اور شائقین کے لیے ایونٹ کا انعقاد کر سکیں. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی.